बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। पिछले 72 घंटों के अंदर इमरान खान की आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से मुलाकात हुई है और अब इसकी ख़बरें मुख्तलिफ़ प्लेटफॉर्म्स के ऊपर आ रही हैं और ख़ास तौर पर ये मुलाकात की जो ख़बर है वो पूरी हुकूमत को, शहबाज शरीफ को, नवाज़ शरीफ को, आसिफ जरदारी को, मौलाना फजलुर रहमान को, मरीम नवाज़ को, सबको पहुंच गई है कि ये मुलाकात हो गई है, जिसकी वजह से मामलात अब दूसरी तरफ जा रहे हैं। इसी वजह से इन्होंने एक एंटी इस्टेब्लिशमेंट, एंटी जुडिशरी ये बयानिया बनाने की कोशिश की है। ये अहम तरीन वीडियो जारी है, लेकिन इससे पहले वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। देखिए, पहले तो आपने इस मुलाकात को समझना है। ये मुलाकात क्यों हुई है, इस मुलाकात के अंदर क्या डिस्कस हुआ है, एजेंडा क्या था मुलाकात का। देखें, ये इमरान खान के कहने पर मुलाकात नहीं हुई है और ना इमरान खान ने कहा था कि ये मुलाकात होनी चाहिए। असल में पिछले काफ़ी अरसे से बैकडोर चैनल जो बातचीत हो रही थी, नंबर्स को अनब्लॉक किया जा रहा था और बातचीत के रास्ते खोले जा रहे थे, मुलाकात के लिए कहा जा रहा था और बातचीत के लिए कहा जा रहा था। अब ये उसका नतीजा निकला है कि इमरान खान से ये जो अहम तरीन मुलाकात है वो हुई है। और इस मुलाकात के अंदर एजेंडा क्या है, क्या डिस्कस हुआ है, इसके अंदर कंटेंट क्या था और मुलाकात के अंदर कौन सी बातें हुई हैं जो कि आपके मुल्क के लिए बहुत बेहतर हैं। देखिए, इमरान खान ने वही सारी बातें जो वो पब्लिक के सामने रखते हैं, जो वो पब्लिक में करते हैं, वो जलसे जुलूसों में करते हैं, वही सारी बातें उन्होंने उस मुलाकात के अंदर रखी और ये सारी मुलाकात के अंदर उन्होंने अपनी कहानी बयान की। देखिए, इमरान खान क्या कह रहे हैं। इमरान खान कह रहे हैं कि अब उन्होंने जो इंटरव्यूज़ देना शुरू करी है, अब उन्होंने जो बातें शुरू की है, आप उससे अंदाज़ा कर लें। अब इमरान खान ये कह रहे हैं कि मेरा किसी के साथ कोई ज़ाती झगड़ा नहीं है, मेरी किसी से कोई लड़ाई नहीं है। मैं क्या चाहता हूँ, मैं सिर्फ़ इस वक्त चाहता हूँ कि मुल्क के अंदर आम इंतखाबात हों, जनरल इलेक्शन हो और फ्री एंड फेयर जो साफ़ और शफाफ इलेक्शन है वो हों, जिसके अंदर किसी की मुदाखलत ना हो, जिसके अंदर किसी को धांधली का कोई मौका ना मिले। और जो इस वक्त इलेक्शन कमीशन, ख़ास तौर पर जो इलेक्शन कमिश्नर है वो पार्टी बना हुआ है, वो रिज़ाइन करे। और दूसरा ये कि जो इस वक्त चोरों डाकुओं के हवाले से, पूरी हुकूमत के हवाले से, शरीफ ख़ानदान और जरदारी ख़ानदान के हवाले से बात होती है कि इनको मैं NRO दे दूं, इनके लिए मैं कॉम्प्रोमाइज़ कर दूं या इनके ऊपर मैं हाथ हौला रखूं, तो ये कभी भी नहीं हो सकेगा, ये नामुमकिन है, मैं ये नहीं कर सकता। उन्होंने अब खुल के ये बात करना शुरू कर दी और इस मुलाकात के अंदर भी ये बात की कि मैं ये अपनी ज़िंदगी में नहीं कर सकता, मैं इनको NRO नहीं दे सकता, मैं इनके साथ बातचीत नहीं कर सकता। किसी के साथ भी बातचीत हो सकती है। देखिए, इमरान खान ने कहा कि मैं सबके साथ बात कर सकता हूँ, मैं TTP वालों से बात कर सकता हूँ, मैं तालिबान से बात कर सकता हूँ, अलहदगी पसंदों से बात करता हूँ, हर एक से बात हो सकती है। लेकिन इन चोरों, इन डाकुओं से, ये जो लुटेरे हैं, ये जो किकबैक्स लेने वाले, ये जो कमीशन लेने वाले लोग हैं, जिनके ऊपर अरबों की मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस हैं, जो आए सिर्फ इस मकसद के लिए हैं कि अपना एक NRO ले लें, अपने केसेस माफ़ करवा लें और सब कुछ मामला तय हो जाए। इमरान खान ने कहा कि ये मैं नहीं कर सकता, मैं सबसे बात कर सकता हूं लेकिन मैं इन चोरों और डाकुओं से कोई बात नहीं करूंगा। इस वजह से अब जो मामलात आगे चलने हैं वो फ्री एंड फेयर इलेक्शन हों, ये इलेक्शन कॉल करें, इलेक्शन डेट अनाउंस करें। और इस वक्त जो मुल्क की मुआशी सूरत हाल है वो बड़ी ख़राब हो गई है। इमरान खान ने कहा कि मईशत के ऊपर मैं बात करने के लिए तैयार हूँ और मईशत के लिए, मुआशी निज़ाम के लिए एक ऐसा प्लान बनाया जाए जो अगले 5 से 10 साल के लिए हो, ताकि आपका जो मुल्क है वो स्टेबल हो, आपकी जो मुआशी सूरत हाल है वो स्टेबल हो, आपकी जो इकनॉमिक सिक्योरिटी है। इमरान खान ने कहा कि मैंने कॉन्सेप्ट दिया था इकनॉमिक सिक्योरिटी वाला। उन्होंने कहा कि यहाँ पर जो सिक्योरिटी है मुल्क की, उसके ऊपर बात की जाती है, लेकिन जो इकनॉमिक सिक्योरिटी है इसका कॉन्सेप्ट पहली दफ़ा मैंने दिया था और एग्ज़ाम्पल मैंने दी थी रूस की। रूस किस तरह से टूट गया था, उसकी वजह यही बनी थी कि इकनॉमिक स्टेबिलिटी, इकनॉमिक सिक्योरिटी नहीं थी, उसका मुआशी निज़ाम तबाह हुआ, मईशत तबाह हुई और मुल्क टूट गया। इमरान खान ने कहा कि ये बड़ा ज़रूरी है, आपकी मुल्क की जो मुआशी सूरत हाल है वो स्टेबल होनी चाहिए और इकनॉमिक सिक्योरिटी होनी चाहिए। अगर ये मामला होता है तो फिर आपस में हम लोग जो
ڈفرینسز ہیں، جو مسائل ہیں، جو اختلافات ہیں اور جو ہم اپنی سیاست ہے وہ کرتے رہیں، لیکن ان کو این آر او ایک تو نہیں دینا، لیکن یہ جو معاشی صورتحال ہے اس کے اوپر ہمیں ایک پلان بنانا چاہیے تاکہ جو ملک ہے وہ آگے چلتا رہے اور اس کو کوئی نقصان نہ ہو۔ دیکھیں عمران خان نے یہ تمام باتیں اس ملاقات کے اندر رکھ دی ہیں اور اس ملاقات میں یہ تمام چیزیں عمران خان نے رکھ دی ہیں۔ اب اسی وجہ سے اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے پریشر آ رہا ہے حکومت کے اوپر، اور حکومت کو کہا جا رہا ہے کہ آپ اسمبلیاں ڈیزالو کریں، آپ ریزائن دیں اور الیکشن کال کریں، الیکشن کی ڈیٹ اناؤنس کریں، کیونکہ اب زیادہ وقت آپ کے پاس نہیں ہے۔ ملک اس وقت جا رہا ہے ڈیفالٹ کی طرف، ملک کے حالات بڑے تباہ کن ہو گئے، بڑے خطرناک ہو گئے ہیں۔ ڈالر اس وقت 250 سے اوپر چلا گیا ہے، اسٹاک مارکیٹ آپ کی کریش کر جاتی ہے۔ آرمی چیف کو کہنا پڑ رہا ہے امریکہ سے کہ آپ آئی ایم ایف سے بات کریں اور آئی ایم ایف سے کہیں کہ ہمارے پیسے، ہمارا جو 1.2 بلین ڈالرز ہے جو اس کی قسط نکالنی ہے وہ نکال دیں۔ تو یہ سارے معاملات، یہ سارے مسائل ہو رہے ہیں حکومت کی نااہلی، حکومت کی ناکامی کی وجہ سے۔ اسی وجہ سے اسٹیبلشمنٹ نے کہا ہے کہ بہتر حل یہی ہے اور سلوشن یہی ہے کہ ملک کو جنرل الیکشن چاہیے، ملک کے اندر عام انتخابات ہونے چاہیے، کیونکہ یہ جو اس وقت مسائل درپیش ہیں، دیکھیں اس وقت جو سچویشن بنی ہے، اب اس کے اندر نواز شریف، شہباز شریف کو کیا کہہ رہے ہیں؟ نواز شریف یہی کہہ رہے ہیں کہ تم نے ہمیں خواب دکھائے تھے اور یہ کہا تھا کہ میں حکومت کے اندر آ جاؤں گا اور میں آپ کو واپس لے آؤں گا پاکستان میں آپ کو پاکستان کے اندر این آر او دلوا دوں گا، میں آپ کو جو کیسز ہیں وہ ختم کروا دوں گا، میں نواز شریف کے کیسز، مریم نواز کے کیسز ختم کروا دوں گا، ان کے اوپر جو ڈسکوالیفیکیشن ہے وہ ختم کروا دوں گا اور اس کے بعد ملک کے اندر لہریں بہریں ہو جائیں گے۔ لیکن ایسا نہیں ہوا۔ اب عمران خان نے کہا ہے کہ یہ کسی صورت این آر او ان کو نہیں دوں گا، ان کے ساتھ کسی قسم کا کمپرومائز نہیں ہو سکتا، باقی ہر چیز کے اوپر بات چیت ہو سکتی ہے لیکن ان کے ساتھ یہ نہیں ہو سکتا۔ نواز شریف اب یہ پریشر فیل کر رہے ہیں، ان کو محسوس ہو رہا ہے، ان کو پتہ چل گیا ہے کہ حالات بڑے خراب ہو گئے، اور شہباز شریف کے اوپر بھی اسی وجہ سے ان کو غصہ ہے کہ جس کام کے لیے تمہیں لایا گیا تھا وہ تم کام نہیں کر سکے، تمہیں این آر او کہا تھا، کیسز کہا تھا، ڈسکوالیفیکیشن کہا تھا، کوئی ایک کام تم نے نہیں کیا جس سے ہمیں فائدہ ہوتا۔ لہٰذا اب مریم نواز کو میں نے کمانڈ دے دی ہے، مریم نواز اب لیڈ کرے گی، مسلم لیگ نون کو پوری جو پارٹی ہے وہ اب مریم نواز لیڈ کرے گی، مریم نواز چلائے گی، اب تم نے اس کام کے اندر مداخلت نہیں کرنی۔ یہ شہباز شریف کی ناکامی اب پارٹی کے اندر بھی ہو گئی ہے، اور اسٹیبلشمنٹ اور باقی تمام حلقوں میں جو شہباز شریف کا ایک جو امیج بنا ہوا تھا وہ سارا کا سارا تباہ و برباد ہو گیا ہے، بیڑا غرق کر دیا ہے، ملک کا بھی بیڑا غرق کر دیا، اور اپنا یہ جو ایک بنایا ہوا تھا انہوں نے کہ یہ کر دے گا، وہ کر دے گا، فلانا کر دے گا، یہ کر دے گا، یہاں سے پیسے آ جائیں گے، کچھ بھی نہیں ہوا، ٹگے کا ایک پیسہ نہیں ملا ان کو کسی ملک کی طرف سے۔ وہ تو الٹا کہتے ہیں یہ فقیروں کی طرح مانگنے آ جاتے ہیں۔ اس وجہ سے اب حالت یہ ہے کہ جو ملاقات ہوئی ہے اس میں یہ طے پایا ہے کہ الیکشن کے علاوہ کوئی حل نہیں، الیکشن کے علاوہ کوئی سلوشن نہیں، اور اب اسٹیبلشمنٹ نے ان کے اوپر پریشر ڈالا ہے۔ اسی وجہ سے انہوں نے اینٹی اسٹیبلشمنٹ اور اینٹی جوڈیشری بیانیہ بنانا شروع کر دیا ہے۔